बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। होप के थर्ड लेक्चर में आपको वेलकम कहता हूँ। इस लेक्चर में हम क्लास, ऑब्जेक्ट, इनहेरिटेंस और इनकैप्सुलेशन को ज़रा अच्छे अंदाज से देखेंगे। जैसा कि पिछले लेक्चर में हमने बात की कि क्लास शीप का एक फ्लॉक और उसकी हर इंस्टांस उसका ऑब्जेक्ट। तो क्लास बेसिकली क्या है? क्लास से पता चलता है कि उसके किसी भी इंस्टांस की प्रॉपर्टीज़ क्या हैं और उसके मेथड्स क्या हैं, वो काम क्या करता है, यानी उसका बिहेवियर क्या है। तो प्रोग्रामिंग पॉइंट ऑफ व्यू से हम ये कहेंगे कि क्लास एक ऐसी चीज़ है जो कि डिस्क्राइब करती है, डिस्क्रिप्शन देती है कि उस क्लास की किसी भी इंस्टांस की प्रॉपर्टीज़ क्या होंगी, एट्रीब्यूट्स क्या होंगी, डाटा क्या होगा और मेथड या उसका बिहेवियर क्या होगा। मीन कि अगर मैं आपसे ये पूछ लूँ कि शीप की क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, तो यकीनन आप बता सकते हैं कि शीप की ये प्रॉपर्टीज़ हैं, शीप के क्या मेथड्स या क्या बिहेवियर है, वो लास्ट लेक्चर में हमने देखा, यकीनन आप बता सकते हैं। अब ऑब्जेक्ट क्या करता है? ऑब्जेक्ट बुनियादी तौर पे बेटे डेटा और बिहेवियर, यहाँ पे आप कंफ्यूज नहीं होइएगा कि बिहेवियर एक नया लफ्ज़ आ गया है। मेथड और बिहेवियर दोनों अल्टरनेट एक दूसरे के यूज़ होते हैं। सो डेटा प्लस बिहेवियर अगर दोनों को एक जगह इकट्ठा कर दिया जाए, मतलब यकजा कर दिया जाए, डेटा और बिहेवियर को एक सिंगल यूनिट बना दिया जाए, तो दिस सिंगल यूनिट इज़ कॉल्ड ऑब्जेक्ट। इस प्रोसेस को कहते हैं इनकैप्सुलेशन। तो हम ये कह सकते हैं कि ऑब्जेक्ट एक ऐसी चीज़ है जो क्लास की प्रॉपर्टीज़ और बिहेवियर को इनकैप्सुलेट कर देता है। इनकैप्सुलेशन के कॉन्सेप्ट को आप यूँ समझ सकते हैं कि जैसे कैप्सूल में किसी चीज़ को बंद कर देना। अब कैप्सूल जो है अपने अंदर मौजूद उस चीज़ को प्रोटेक्ट करता है, बाहर से कोई इंटरफेरेंस नहीं होती। तो ऑब्जेक्ट का यही जो बिहेवियर है, यही जो एटीट्यूड है, डेटा और बिहेवियर को एक जगह पे इनकैप्सुलेट करके जो एक फ़ीचर हासिल किया जाता है, ये उसको दूसरों से बिल्कुल अलग थलग कर देता है। और प्रोग्रामिंग में आप देखेंगे कि ये उसको एक बहुत पावर देता है और इस लैंग्वेज को पावरफुल बनाता है। नौ एक प्रैक्टिकल एग्जांपल से ऑब्जेक्ट के कॉन्सेप्ट को समझते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल हमारे घर में कई टीवी हैं, या हम एक इलेक्ट्रॉनिक्स की शॉप पे जाएं, वहाँ पे आपको कई टीवी नज़र आएंगे। तो जितने भी टीवी नज़र आ रहे हैं, हम ये जानते हैं कि दे बिलोंग टू सिंगल क्लास टीवी। उनमें से एक टीवी उठा लें, दैट इज़ ऑब्जेक्ट ऑफ दैट क्लास। अब उस टीवी को आप अगर परचेज़ करते हैं तो साथ आपको रिमोट भी मिलेगा, मीन के रिमोट से आप उसको ऑपरेट करेंगे। अब उस टीवी को ऑपरेट करने के लिए उस पर आपको स्विच ऑन का भी बटन मिलेगा, स्विच ऑफ का भी मिलेगा, वॉल्यूम अप डाउन का, चैनल अप डाउन का। ये जितने भी बटन्स हैं ये कर क्या रहे हैं? ये कुछ फंक्शन परफॉर्म कर रहे हैं। तो प्रोग्रामिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से स्विच ऑन या स्विच ऑफ, वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन, चैनल अप, चैनल डाउन, दीज आर मेथड्स ऑफ दिस ऑब्जेक्ट। और जो ये चीज़ चेंज कर रहे हैं, स्विच ऑन या स्विच ऑफ से क्या चीज़ चेंज हो रही है? असल में पावर स्टेट चेंज हो रही है कि उस टीवी की पावर स्टेट क्या है। पावर स्टेट अगर ऑन है तो बटन आप प्रेस करेंगे स्विच ऑफ का तो ऑफ हो जाएगी, और अगर ऑफ है तो आप उसको प्रेस करेंगे तो स्विच ऑन हो जाएगी। इसी तरह से वॉल्यूम अप का बटन क्या करता है? उसकी एक स्टेट या उसका एट्रीब्यूट या प्रॉपर्टी वॉल्यूम जो है उसके लेवल को चेंज करता है। गोया वॉल्यूम लेवल जो है वो उसकी प्रॉपर्टी हुई, और उस प्रॉपर्टी या एट्रीब्यूट को चेंज करने के लिए दो मेथड हमारे पास मौजूद हैं, वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन। इसी तरह से चैनल अप और चैनल डाउन क्या करते हैं? उसकी प्रॉपर्टी या एट्रीब्यूट जो चैनल नंबर है उसको चेंज करते हैं। चैनल अप से वो प्लस होगा और चैनल डाउन से वो माइनस होगा। नौ टीवी की इस एग्जाम्पल को समझ के अब हम इस काबिल हो गए हैं कि ऑब्जेक्ट से रेलेवेंट जो जुड़े हुए दीगर अहम कॉन्सेप्ट्स हैं उनको समझ सकें। फर्स्ट ऑफ ऑल कि ऑब्जेक्ट जो है दिस इज़ सेंट्रल आइडिया, सेंट्रल पॉइंट जिसके गिर्द ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग जो है वो घूमती है। ने ये जाना कि हर ऑब्जेक्ट के कुछ ना कुछ बिहेवियर और कुछ ना कुछ उसके एट्रीब्यूट्स होंगे। वो जो उसके मेथड फंक्शंस हैं या मेथड्स हैं
وہ اس کے ممبر فنکشنز کہلاتے ہیں. اور یاد رکھیں کہ اس کے ایٹریبیوٹس کو چینج کرنے والے صرف یہی فنکشنز ہی ہیں، یہی ممبر فنکشنز ہی ہیں جو چینج کر سکتے ہیں. جیسے پاور اسٹیٹ کو چینج کرنے کے لیے ہمیشہ سوئچ آن یا سوئچ آف کا بٹن آپ کو یوز کرنا پڑے گا. آپ والیوم اپ یا والیوم ڈاؤن سے پاور آن آف نہیں کر سکتے. یا چینل آپ نے چینج کرنا ہے تو آپ چینل اپ اور چینل ڈاؤن ہی کا بٹن یوز کریں گے، اور والیوم اپ یا سوئچ آن آف کے ذریعے آپ چینل چینج نہیں کر سکتے. سو اس طرح سے ایٹریبیوٹس کو چینج کرنے کے لیے جو متعلقہ اس کے فنکشنز ہیں، متعلقہ میتھڈز ہیں، صرف وہی استعمال ہو سکتے ہیں، کوئی دوسرا استعمال نہیں کر سکتا اس کو ڈائریکٹ. تو یوں ہم کہہ سکتے ہیں کہ ڈیٹا کین ناٹ بی ایکسیس ڈائریکٹلی. ڈیٹا جو ہے وہ ڈائریکٹلی کوئی اور نہیں ایکسیس کر سکتا، بلکہ صرف اور صرف اس کے اپنے ممبر فنکشن جو ہیں صرف وہی ایکسیس کر سکتے ہیں. اور یہ جو بات میں نے کی تھی انکیپسولیشن کی، یہ وہی کانسیپٹ ہے کہ اس کے باہر کیپسول کی دیوار ہے، اس کے اندر رہ کے سارے کام ہو رہے ہیں اور انڈیپینڈنٹلی ہو رہے ہیں، کہ اس کے اپنے ایٹریبیوٹس ہیں اور اس کے اپنے ہی میتھڈز ان کو پروسیس کر رہے ہیں، مینیپولیٹ کر رہے ہیں. اس چیز کو ہم ایک ڈائیگرام کے ذریعے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ سپوز ہمارے پاس ایک انوائرمنٹ ہے جس میں 3 آبجیکٹس ہیں کسی کلاس کے، ڈیٹا اور فنکشنز، ڈیٹا اور فنکشنز، ہر ایک کے ڈیٹا اور فنکشنز ہیں. کوئی بھی آبجیکٹ اپنے ڈیٹا کو ڈائریکٹلی ایکسیس کر سکتا ہے، اس کے فنکشن اس کو چینج کر سکتے ہیں. اس کی ریزن کیا ہے؟ ریزن جو ہے وہ انکیپسولیشن ہے، کیونکہ ہر آبجیکٹ کے ڈیٹا اور فنکشن جو انکیپسولیٹڈ ہیں تو اس طرح سے وہ آئسولیٹڈ ہیں، دوسرا کوئی بھی آبجیکٹ اس تک ایکسیس نہیں رکھتا. سو اس کے جتنے بھی ایلیمنٹس ہیں اس میں ڈیٹا اور فنکشنز ہیں وہ ہڈن رہتے ہیں دوسرے کسی بھی آبجیکٹ سے. تو اس طرح سے جیسے ہم نے بات کی تھی اسٹرکچرڈ پروگرامنگ میں کہ وہاں پہ ایکسیڈنٹل چینجز ہو سکتی ہے ڈیٹا میں، تو اس انکیپسولیشن کی وجہ سے چونکہ یہ ہڈن رہتے ہیں سارے، اس کی جتنی بھی اندر کی دنیا ہے، سو دوسرا کوئی بھی آبجیکٹ جو ہے اس کو ایکسیڈنٹلی چینج نہیں کر سکتا. تو اس طرح سے ڈیٹا جو ہے وہ سیف رہتا ہے اور پروٹیکشن جو ہے، سیکیورٹی، ڈیٹا سیکیورٹی جو ہے وہ زیادہ اچھے طریقے سے حاصل ہوتی ہے. اور یہی وہ فیچر ہے جو آبجیکٹ اورینٹڈ کو ایک اسٹرینتھ دیتی ہے جس سے وہ پاپولر ہو رہی ہے. ناؤ لاسٹ پہ بیس کلاس اور ڈیرائیوڈ کلاس کا کانسیپٹ دینا چاہوں گا. یہ کوئی نیا کانسیپٹ نہیں ہے، بنیادی طور پہ ڈفرینٹ نیم کے ساتھ ہم آلریڈی پڑھ چکے ہیں. سپر کلاس جو ہے ہم پڑھ چکے ہیں کہ وہ کلاس ہے جو ذرا بڑی ہوتی ہے، جس سے آگے چھوٹی کلاسز جو ہیں کچھ پراپرٹیز جو انہیرٹ کرتی ہیں. جیسے اینیمل جو ہے وہ ایک بڑی کلاس تھی اور اس کی سب کلاسز جو ہیں شیپ، گوٹ، کیمل تھیں، اس سے کچھ پراپرٹیز انہیرٹ کرتی ہیں. اور یہ بھی ہم نے دیکھا کہ ڈیٹا الگ سے بھی، صرف ڈیٹا بھی ہو سکتا ہے انہیرٹ، صرف بیہیویئر بھی ہو سکتا ہے، اور دونوں بھی ہو سکتے ہیں. سو ہر وہ کلاس جو اوریجنل ہے، جو جس سے انہیرٹ ہو رہی ہیں آگے پراپرٹیز، وہ بیس کلاس کہلاتی ہے، بیس کلاس. سو اس کیس میں اگر آپ یوں دیکھیں کہ بائک، کار اور ٹرک ہمارے پاس 3 سب کلاسز ہوں، ان کی ایک سپر کلاس وہیکل ہے، تو وہیکل کی کچھ پراپرٹیز انہیرٹ ہو رہی ہیں. مثلا جو وہیکل ہے اس کے رم ہوتے ہیں اور اس کو موڑنے کے لیے کوئی سسٹم ہوگا. سارے وہیکلز جو ہیں وہ کوئی فیول یوز کرتی ہیں، تو وہیکل جو ہے وہ بیس کلاس ہوئی. اور کچھ جو پراپرٹیز انہیرٹ کر کے آگے سب کلاسز بنی ہیں، بائک، کار، ٹرک، یہ سب کلاس بھی کہلائیں گے. اور اسی کو دوسرا نام ہم جو ڈیرائیو کلاس بھی کہتے ہیں، کیونکہ یہ وہیکل سے ڈیرائیو ہوئی ہیں، اس لیے ان کو اس مناسبت سے ڈیرائیوڈ کلاسز کہتے ہیں. سو لٹریچر میں آگے جا کے ہم اپنی ٹیکسٹ میں سپر کلاس، سب کلاس اور بیس کلاس، ڈیرائیوڈ کلاس کو سم ٹائم یوز کرتے رہیں گے. تو اس وقت بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ کنفیوژن ابھی سے کلیئر ہو جائے. اور لاسٹ پہ ایک اسائنمنٹ آپ نے بیٹے اسائنمنٹ بنانی ہے جس میں آپ نے یہ بتانا ہے کہ او کے ایڈوانٹیجز کیا ہیں. ایک میں نے مینشن کیا کہ انکیپسولیشن سے آئسولیشن ہوتی ہے جس سے ڈیٹا جو ہے وہ سیکیور ہوتا ہے، لیکن یہ جسٹ ایک ہی ایڈوانٹیج نہیں ہے، آپ نے گوگل کرنا ہے اور اس کے مختلف جو ایڈوانٹیجز اور بھی ہیں ان کو ایکسپلور کرنا ہے. اپنا خیال رکھیے گا، بہت شکریہ، اللہ حافظ.